आपके साथ कई मर्तबा ऐसा हो चुका होगा कि आप किसी नई जगह गए हों, किसी नए आदमी से मिले हों और आपको लगा हो कि ये जगह मैं पहले भी देख चुका हूँ, या इस आदमी से मैं पहले भी मुलाकात कर चुका हूँ, या इस आदमी को मैं पहले से जानता हूँ। हालांकि आप उससे पहली मर्तबा मिल रहे होते हैं और जिस जगह आप गए हैं उस जगह को इससे पहले आपने कभी नहीं देखा, लेकिन आपको महसूस होता है यहाँ पर आप पहले से आए हैं। ऐसा क्यों होता है? ये क्या कैफियत है? आइए आज की वीडियो में मुलाहिजा करते हैं। बहसीत मुसलमान हम जानते हैं कि आलम अरवा में तमाम रूहें एक साथ मौजूद हैं और वो वहाँ एक दूसरे को जानती हैं। तो ज़मीन पर आने के बाद जब वो रूहें आपस में मिलती हैं तो हमें लगता है कि हम इस इंसान को पहले से जानते हैं। अब हिंदू मत इसके बारे में क्या कहता है, आइए वो भी मुलाहिजा करते हैं। डीजा वू के बारे में बहुत से तौजीहात हैं जो मुख्तलिफ मज़ाहिब, फ़िलासफ़र और माहिरीन नफ्सियात ने पेश की हैं, लेकिन उनमें से कोई एक भी उसूली तौर पर काबिल कबूल नहीं है। सबसे कदीम मफरूज़ा हिंदू मज़हब का है। हिंदू मत के मुताबिक ये हमारी पिछली ज़िंदगी की कोई याददाश्त होती है। हिंदू मत में कई जन्म माने जाते हैं और हिंदू फ़िलासफ़ी का मुताला करने से पता चलता है कि हिंदू मत में कई जन्म और अवागुन का नज़रिया दरअसल सिर्फ़ और सिर्फ डीजा वू की बुनियाद पर खड़ा है। यही एक मंतक है जो हमेशा से जन्म के चक्कर के कामयाब रखने में मददगार साबित होती है। हिंदू मज़हब के मुताबिक एक इंसान कई जिंदगियां गुजार चुका होता है। वो कभी जानवर बनकर दुनिया में आता है और कभी इंसान। हिंदू मत के मुताबिक जब इंसान दोबारा जन्म लेता है तो वो अपनी पुरानी याददाश्त लेकर जन्म नहीं ले पाता, लेकिन ज़िंदगी के ऐसे वाक़यात पेश आते रहते हैं जिनसे लगता है कि हम माजी में इस दुनिया में रह चुके हैं, लेकिन यह नज़रिया बिल्कुल सही नहीं है। डीजा वू जो इरफानी तौर पर पहचाने हुए कहलाता है, एक अनोखा तजुर्बा है जो अक्सर लोगों को अपनी ज़िंदगी के दौरान महसूस होता है। इस मौजू पर गौर करते हुए आपको महसूस होगा कि कैसे डीजा वू एक राज और दिलचस्पी से भरा हुआ है जो इंसानी दिमाग के राजों की एक नाकाबिल फ़हम पेचीदगी को ज़ाहिर करता है। हमारे साथ अक्सर व बेशतर कुछ न कुछ ऐसा ज़रूर होता है जिसके बारे में हम सोचते हैं कि ऐसा हमारे साथ पहले भी हो चुका है। किसी नई जगह जाकर लगता है कि हम पहले भी यहाँ पर आ चुके हैं। कोई वाक़या पहली बार देखकर भी लगता है ऐसा हमारे साथ पहले भी हो चुका है, हालांकि हकीकत में हम पहले कभी उस जगह नहीं गए और पहले कभी इस तरह का वाक़या हमारे साथ नहीं पेश आया होता। कुछ लम्हों के लिए आपको यह भी महसूस होता होगा कि आपके साथ भी ऐसा वाक़या माजी में पेश आ चुका है, जबकि इसका हकीकत से दूर का भी वास्ता नहीं होता। न आपके साथ हकीकी ज़िंदगी में कभी ऐसा वाक़या पेश होता है। अभी आपने सोचा कि डीजा वू क्या है और हमें ऐसा क्यों लगता है कि जो हो रहा है वो आज से पहले भी हमारे साथ हो चुका है। डीजा वू की कैफियत से हम सब वाकिफ़ हैं, यानी ऐसी कैफियत जब हमें लगता है कि हम यह काम पहले कर चुके हैं, ये चीज़ पहले भी देख चुके हैं, लेकिन आपका शऊर बताता है कि ऐसा नहीं हुआ है। अंग्रेज़ी की इस्तिलाह डीजा वू दरअसल एक फ्रांसीसी इस्तिलाह का तर्जुमा है जिसका मफ़हूम है पहले देखा हुआ। तहकीक के मुताबिक हम में से 90% लोगों को ज़िंदगी में एक मरतबा डीजा वू ज़रूर होता है, ताहम अभी तक हमें पूरी तरह मालूम नहीं कि यह कैफियत होती क्यों है। प्रोफेसर एलन ब्राउन का कहना है कि लोगों को पहली मरतबा डीजा वू की कैफियत तकरीबन 6-7 बरस की उम्र में होती है, ताहम 15 से 25 साल की उम्र के दौरान ये आपको ज़्यादा मरतबा होता है और फिर जूं जूं आप बूढ़े होते हैं यह कैफियत ख़त्म हो जाती है। इंसानी याददाश्त की दीगर बीमारियों के बरक्स डीजा वू ज़्यादातर नौजवानों को होता है। कुछ माहिरीन का ख्याल यह है कि ज़्यादातर लोग इस कैफियत का शिकार उस वक्त होते हैं जब उनके दिमाग की कोई रग बिलावजा ही फड़क उठती है और बिल्कुल गैर मुताल्लिक़ ख्यालात को आपस में जोड़ देती है। कुछ माहिरीन कहते हैं कि यह कैफियत आपके दिमाग के किसी फटे के बिलावजा सिकुड़ने से पैदा होती है, जैसे आपकी आंख बिलावजा फड़कती है। लगता है कि इसका ताल्लुक आपके दिमाग के उस हिस्से से जुड़ा होता है जो आपकी याददाश्तों से मुतालिक है, जिसके ज़रिए आप एक जैसी दो चीज़ों या एक जैसे दो वाक़यात में ताल्लुक जोड़ते हैं। एक तीसरे नज़रिए के मुताबिक डीजा वू एक कुदरती अमल है
اور یہ اس وقت ہوتا ہے جب آپ کوئی ایسی چیز یا واقعہ دیکھتے ہیں جس سے ملتی جلتی چیز یا واقعے کا تجربہ آپ پہلے کر چکے ہوتے ہیں اور اس کی یاد آپ کے دماغ کے کسی خانے میں محفوظ ہوتی ہے۔ مثلا کسی خاص کمرے کی ساخت یا کمرے میں مختلف چیزوں کو ترتیب دیکھ کر آپ کو لگتا ہے کہ آپ یہ کمرہ پہلے دیکھ چکے ہیں۔ ایسے کئی لوگ ہیں جو ڈیجا وو کو مانتے ہی نہیں، جبکہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ ایک قسم کا روحانی تجربہ ہوتا ہے۔ ٹیڈ ایڈ کی یوٹیوب ویڈیوز کے مطابق بدقسمتی سے ڈیجا وو کو کسی ایک طریقے سے بیان نہیں کیا جا سکتا۔ ڈیجا وو بہت ہی تھوڑی دیر کے لیے ہوتا ہے اور اچانک ہوتا ہے، جس کے باعث سائنسدانوں کے لیے اس کا مشاہدہ کرنا یا اس پر تحقیق کرنا ناممکن ہے۔ یہ خالصتاً ایک نفسیاتی معاملہ ہے جس کے بارے میں کوئی بھی یہ اندازہ نہیں لگا سکتا کہ اس کیفیت کا سامنا کیسے اور کہاں ہو سکتا ہے، کیونکہ ڈیجا وو کے بارے میں ٹھوس ثبوت نہیں مل پاتے۔ اس لیے برسوں سے اس کے بارے میں سائنسی طور پر قیاس آرائیاں کی جا رہی ہیں۔ ڈیجا وو کے بارے میں ایک تھیوری یہ ہے کہ ہمارے دماغ میں جو معلومات جا رہی ہوتی ہیں وہ براہ راست اور ایک ساتھ 3 مراحل کے ساتھ جاتی ہیں۔ اس معلومات کے ہمارے دماغ میں جانے کے دوران اگر کوئی ایک مرحلہ تھوڑا تاخیر کا شکار ہو جائے تو اس صورت میں ہمیں معلومات تھوڑی تاخیر کے ساتھ ملتی ہیں۔ واضح رہے یہاں معاملہ دماغ کا ہے اور کچھ ہی ملی سیکنڈوں کا ہے۔ اس صورت میں جب تاخیر سے ملنے والے معلومات ہمارے دماغ تک پہنچتی ہیں تو ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ ہم نے پہلے بھی یہ چیز اپنے ماضی میں دیکھ رکھی ہے۔ اسی سلسلے میں دوسری تھیوری حال ہی میں ہونے والی غلطی کے بجائے ماضی میں ہونے والی الجھن کنفیوژن کے گرد گھومتی ہے اور اس تھیوری کو ہولوگرام تھیوری کہتے ہیں۔ اس تھیوری کے مطابق ایسا اس وجہ سے ہوتا ہے کہ یادداشت ہولوگرام کی صورت میں ہمارے دماغ میں محفوظ ہوتی ہے اور ہولوگرام میں آپ کو پوری تصویر یادداشت دیکھنے کے لیے صرف ایک ٹکڑا دیکھنا ہی کافی ہوتا ہے۔ تیسری تھیوری، اس کے بعد ڈیجا وو کی تیسری تھیوری ڈیوائیڈڈ اٹینشن کہلاتی ہے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ آپ ایک وقت میں کئی چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں تاہم ان تمام چیزوں میں ایک ہی جتنی توجہ نہیں دے پاتے۔ مثال کے طور پر آپ ایک ریسٹورنٹ میں بیٹھے ہیں، آپ کے سامنے چمچے، کانٹے، پلیٹیں اور ٹیبل کلاتھ موجود ہے، آپ کے اوپر پنکھا چل رہا ہے اور آپ کے ارد گرد دیگر لوگ اور ریسٹورنٹ کا عملہ موجود ہے، لیکن اس سارے وقت کے دوران آپ سب چیزوں کو دیکھ رہے ہوں گے لیکن آپ کی توجہ کسی ایک چیز پر مرکوز ہوگی۔ آپ اپنے سامنے پڑے ہوئے کانٹے پر توجہ رکھے ہوئے ہیں اور آپ کے سامنے باقی جو چیزیں پڑی ہیں وہ آپ کو دیکھ تو رہے ہیں لیکن ان پر آپ کی توجہ نہیں ہے۔ اسی دوران جیسے ہی آپ کانٹے سے توجہ ہٹا کر بقایا چیزوں کو دیکھیں گے، آپ کو ایک دم سے کچھ لمحات کے لیے محسوس ہوگا کہ آپ پہلے یہاں پر آئے ہوئے ہیں یا پھر ارد گرد ہونے والی حرکت پہلے یہاں پر ہو چکی ہے۔ ایسا اس وجہ سے ہوتا ہے کہ آپ تمام چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں اور اس برعکس آپ کی توجہ ایک چیز پر ہوتی ہے۔ آپ کا دماغ انجانے میں باقی چیزوں کو بھی ریکارڈ کر رہا ہوتا ہے۔ واضح رہے اس نفسیاتی عمل کی تینوں تھیوریز میں حتمی طور پر یہ بات ثابت نہیں کر پاتی کہ ڈیجا وو انہی وجوہات کی وجہ سے ہوتا ہے۔ ڈیجا وو کا تجربہ بڑوں کی نسبت بچوں کو زیادہ ہوتا ہے، جو نہایت ہی مختصر وقت کے لیے پیش آتا ہے۔ 1 سیکنڈ سے بھی کم وقت کے لیے یہ کیفیت طاری ہوتی ہے۔ ایسے میں انسان کو یاد نہیں آتا کہ ماضی میں یہ واقعہ کہاں پیش آیا تھا۔ اس تجربے کے دوران اور بعد میں انسان کو ایک عجیب و غریب کیفیت محسوس ہوتی رہتی ہے کہ اس کے ساتھ کوئی بہت مختلف اور منفرد واقعہ پیش آیا ہے۔ اس کے علاوہ ڈیجا وو کے زیادہ تر تجربات بعد میں بھول جاتے ہیں اور دوبارہ دماغ پر زور دینے سے بھی یاد نہیں ہوتا کہ پیش آنے والا واقعہ کون سا تھا اور کس نوعیت کا تھا۔ عام حالات میں ہر انسان ڈیجا وو کے بارے میں ذاتی تجربے کی بنا پر جانتا ہے اور اس پر بات چیت کر سکتا ہے، لیکن اس کے علم میں کوئی خاص حصہ نہیں ڈال سکتا۔ حقیقت یہ ہے کہ ڈیجا وو قدرت کا وہ سربستہ راز ہے جس کی حقیقت تک پہنچنے میں ابھی ہمیں کچھ ٹائم اور وقت لگے گا، اور ایک دن اس راز سے پردہ ہٹا کر کائنات ایک نئے رنگ میں ہمارے سامنے ہوگی۔